तमाम फितने बाजों से बदबख्तों से पूछना चाहूंगा कि क्या आज तक किसी अशरफी ने हजरत अल्लामा मुफ्ती असजद रजा खां साहब किबला को कायदे मिल्लत कहने पर इतराज किया है? हरगिज नहीं। सिराजी चैनल के मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन किराम, आज निहायत अफसोस के साथ एक ऐसा मौजू आप हजरात के सामने रखने जा रहे हैं जिसने हर सच्चे सुन्नी, हर आशिक अहले बैत और मुहिब्बे सादात के दिल को रंजीदा कर दिया है। सोशल मीडिया पर बाज अफराद हुजूर कायदे मिल्लत अल्लामा सैयद महमूद अशरफ अशरफी जिलानी की चोशबी दामत बरकातुहुमुल आलिया, जो सज्जादा नशीन खानकाह अशरफिया हसनिया सरकार कला और जानशीन गौसुल आलम महबूब यज़दानी मखदूम सुल्तान सैयद अशरफ जहांगीर सिमनानी रदियल्लाहु अन्हु, उनकी शान अक़दस में नामुनासिब और तौहीन आमेज कलमात लिखने की जसारत कर रहे हैं। सोचने की बात यह है कि इख्तिलाफ राय अपनी जगह, मगर क्या अहले बैत अतहार सादात किराम रसूल आजम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की औलाद और अकाबिर अहले सुन्नत के साथ बेअदबी हमारा मसलक है? हरगिज नहीं, हरगिज नहीं। अहले सुन्नत का शार हमेशा अदब, एहतराम और हुस्न अखलाक रहा है। नाज़रीन किराम, किसी बदबख्त ने अपने पोस्ट में लिखा कि हम सुन्नियों को नाम का कायद नहीं, काम का कायद चाहिए। फिर एक और बदबख्त बदनसीब है, उसने आगे पोस्ट किया कि ओनली वन कायदे मिल्लत मुफ्ती असजद रजा खां बरेलवी है। और भी तरह तरह के गुस्ताखाना कमेंट्स और तहरीरें हैं। अफसोस, सद अफसोस की बात तो ये है नाजरीन कि ये तमाम बदबख्त फितनेबाज लोग अपने आप को ताजुश शरिया अल्लामा अख्तर रजा खां के खास मुरीद बताते हैं और लिखते हैं अल्लामा असजद रजा खां बरेलवी का खास मुरीद और चाहने वाले लिखते हैं। नाजरीन, हम यहाँ एक बात निहायत वाज़े अंदाज में कहना चाहते हैं कि हजरत असजद रजा खां साहब अपनी जगह काबिल एहतराम है, लेकिन क्या अपने पीर की मोहब्बत साबित करने के लिए दूसरे बुजुर्ग, खुसूसन एक आले रसूल औलाद गौसे आजम की शान को घटाना जरूरी है? क्या यही अहले सुन्नत का तरीका है? क्या यही सरकार इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी की तालीम है? क्या यही मसलक आला हजरत है? हरगिज नहीं, हरगिज नहीं। मैं उन तमाम फितनेबाजों से, बदबख्तों से पूछना चाहूंगा कि क्या आज तक किसी अशरफी ने हजरत अल्लामा मुफ्ती असजद रजा खां साहब किबला को कायदे मिल्लत कहने पर इतराज किया है? हरगिज नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे सिलसिला अशरफिया के पीराने एजाम की ये तालीम हरगिज नहीं रही है कि हम किसी दूसरे सिलसिले के अकाबीर या पीराने किराम की शान में बेअदबी करे या उनके खिलाफ नाज़ेबा ज़बान इस्तेमाल करे, बल्कि हमारे पीराने किराम ने हमेशा हमें यही दर्स दिया है, यही सिखाया है कि अपने पीर को छोड़ो मत और दूसरों के पीर को छेड़ो मत। और सुन लीजिए, अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे कायद हुजूर कायदे मिल्लत अल्लामा सैयद महमूद अशरफ अशरफी जिलानी दामत बरकातुहुमुल आलिया किसी ओहदे या मनसब के मिलने के बाद अल्लामा नहीं बने, बल्कि वो अपनी इल्मी मेहनत, तदरीसी खिदमात और दीनी काबिलियत की बुनियाद पर अल्लामा है, मुफ्ती है। हुजूर कायदे मिल्लत सैयद महमूद अशरफ आज भी सही बुखारी का दर्स देते हैं और इल्म दीन की खिदमत में मसरूफ है। इसी तरह यह भी हकीकत है कि वो सिर्फ मुरीदों के दिए हुए लक़ब के मोहताज नहीं, बल्कि अहले इल्म, मशाइख किराम और अहले सुन्नत के वसी हलकों में अपनी इल्मी, दीनी और तंजीमी खिदमात की बुनियाद पर इज्जत और एहतराम रखते हैं। हम इस मौके पर यह भी वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि हम किसी भी बुजुर्ग की तनकीस के कायल नहीं है, न हम हजरत अल्लामा असजद रजा खां साहब किबला की बेअदबी के हामी है, न किसी दूसरे आलिम दीन की। हमारा उसूल सिर्फ एक ही है, तमाम अकाबिर अहले सुन्नत का अदब किया जाए, खुसूसन सादात किराम का एहतराम हर हाल में महफूज रखा जाए। सामीन किराम, अफसोस इस बात पर भी है कि ऐसी नापाक तहरीरों पर, ऐसी गुस्ताखाना तहरीरों पर सैकड़ों लोग पसंदीदगी का इजहार करते हैं, लाइक करते हैं, गुस्ताखाना कमेंट्स करते हैं,
گویا انہیں مزہ آ رہا ہو کہ وہ سادات کرام کی توہین ہو رہی ہے، یا مانو کہ انہیں اس طرز گفتگو میں کوئی قباحت محسوس نہیں ہوتی۔ یاد رکھیے، سوشل میڈیا کی ایک ایک تحریر بھی، ایک ایک لائک بھی، ایک ایک کمنٹ بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جواب طلب ہو سکتی ہے۔ اس لیے اپنی زبان اور قلم دونوں کی حفاظت کیجیے، خصوصاً جب بھی سادات کرام کی بات آئے تو 100 بار سوچئے پھر تحریر کیجیے، 1000 بار سوچئے پھر لائک کیجیے۔ ہم ان لوگوں سے، ان تمام فتنے بازوں سے ضرور کہنا چاہیں گے جو سوشل میڈیا پر سادات کرام اولاد رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان میں توہین و گستاخانہ ناپاک زبان و قلم استعمال کرتے ہیں۔ اے بدبختو، ذرا اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر سوچو، اگر آج تمہارا قلم اولاد رسول کے خلاف چل رہا ہے، اگر آج تمہاری زبان سادات کرام سیدوں کی بے ادبی پر آمادہ ہے، تو کل بروز قیامت جب تم سیدوں کے نانا جان رسول اعظم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے، اس وقت اپنے انہی الفاظ، کمنٹس اور تحریروں کا کیا جواب دو گے؟ ہم کسی کے انجام کا فیصلہ نہیں کرتے، لیکن ہر مسلمان کو اپنے اعمال اور اپنی زبان کا حساب ضرور یاد رکھنا چاہیے۔ سادات کرام کی محبت ایمان کی نشانی ہے، اور ان کے ادب میں کوتاہی انتہائی خطرناک معاملہ ہے۔ اس لیے اپنے الفاظ، اپنے تحریروں اور اپنی پوسٹوں کا محاسبہ کرو، اس سے پہلے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور جواب دہ ہونا پڑے۔ سراجی چینل تمام اہل سنت سے اپیل کرتا ہے کہ اختلاف ہو تو دلیل سے ہو، تہذیب سے ہو، مگر سادات کرام اولاد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور اکابر اہل سنت کے ادب کو ہرگز پامال نہ کیا جائے۔ سراجی چینل کا پیغام ہمیشہ یہی رہا ہے کہ ہم اپنے اکابر کی عظمت بیان کریں، محبت کو فروغ دے، نفرت کو نہیں، اتحاد کو مضبوط کرے، انتشار کو نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں اہل بیت اطہار علیہم السلام، سادات کرام، مشائخین اعظام اور تمام اکابر اہل سنت کا سچا ادب نصیب فرمائے، ہماری زبانوں کو گستاخی سے محفوظ رکھے، ہمارے دلوں کو بغض و حسد سے پاک فرمائے، اور ہمیں حق بات، حکمت، عدل اور حسن اخلاق کے ساتھ کہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اگر آپ بھی سادات کرام، اکابر اہل سنت اور اولیاء کرام کے ادب کو اپنے ایمان کا حصہ سمجھتے ہیں تو براہ کرم اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، سراجی چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں محبت، ادب اور اتحاد اہل سنت کا پیغام عام کریں۔ طالب دعا آپ کا میزبان سگے بارگاہ حضور شیخ الاسلام محمد سراج الدین شیخ راج مہدی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔